बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। खबरें बहुत सारी हैं जनाब। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का कल से लॉन्ग मार्च का आगाज़ हो रहा है और रावलपिंडी फैज़ाबाद का जो मकाम है इस्लामाबाद और पिंडी को मिलाने वाला, ये एक पिंडी से आगे फिर इस्लामाबाद शुरू होता है, वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टेज नहीं लगने दिया जा रहा। स्टेज रोक दिया गया है। किसने रोका है? हुकूमत पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की है। एसएचओ वहां पे आया है। एसएचओ ने क्या बताया ये आपको मैं बताना चाहता हूं। दूसरे नंबर के ऊपर चल के फैसल वावड़ा को रोका गया था और फैसल वावड़ा ने एक बड़ी मेहनत की, उसको आज फल मिल गया है। लेकिन फैसल वावड़ा बहाना है, कोई और शख्सियत जो है उसको यहां पे लाया जा रहा है। ये भी खबर आपको दूंगा। फिर आप जानते हैं कि जनरल बाजवा के रिटायरमेंट का नोटिफिकेशन तो आज आ गया, लेकिन उनके कुछ असासों के मुतालिक कुछ तफसीलात आई थी। तो दो जो अफसरान हैं उनको आज काबू किया गया है। उन दो अफसरान को क्या है फिर अमरीकी सिफारत खाने ने और क्या कहा है नए आने वाले जर्नलों के ऊपर, और इंटरनेशनल मीडिया ने क्या बात की है, ये तमाम तर तफसीलात रखते हैं। सबसे पहले आगाज़ कर लेते हैं इस खबर के साथ कि चूँकि खान साहब ये कह चुके हैं कि वो पिंडी जाएंगे, उनकी जान को ख़तरा है और उसके बावजूद ये सारा कुछ है। इमरान खान के ऊपर एक हमले के हवाले से जो पहला हमला हुआ था उसकी तहकीकात के लिए GIT बनाई गई थी। आपको याद होगा कि CCP लाहौर गुलाम महमूद डोगर साहब हैं, उनको सरबराही दी गई थी और उनको विफाक ने मुअत्तल कर दिया था, जिसके बाद वो फेडरल सर्विस ट्राइब्यूनल चले गए और वहां पे उस नोटिफिकेशन को फिलहाल उस पे काम रोका गया। तो अब कल जो है उस नोटिफिकेशन को फेडरल सर्विस ट्राइब्यूनल ने बहाल कर दिया है, जिसका मतलब ये है कि गुलाम महमूद डोगर साहब जो हैं उनको दोबारा से मुअत्तली का सामना है, जिसके बाद अब फिलहाल इमरान खान के ऊपर GIT का काम रुक गया है। यानी मुल्क के पॉपुलर तरीन आदमी के ऊपर हमला हुआ, FIR दर्ज नहीं हुई और इन्वेस्टिगेशन में भी अभी तक वो जो शख्स है, वो जो तोता है नवीद नामी, उससे चंद सवाल और पूछगछ के अलावा अभी तक किसी किस्म की कोई पेशरफ्त की खबर नहीं है। ये पाकिस्तान का हाल है। अब इससे अगली बात जरा सुन लीजिए। फैजाबाद के मकाम के ऊपर पाकिस्तान तहरीक इंसाफ एक धरना नुमा सिलसिला शुरू करना चाहती थी और वहां पे पाकिस्तान तहरीक इंसाफ का स्टेज लग रहा था और पिंडी इंतजामिया जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की हुकूमत को रिपोर्ट करती है, उन्होंने 56 निकात के ऊपर मुश्तमिल एक इजाजतनामा आज जारी कर दिया और इस तरह से फैजाबाद फ्लाई ओवर को चारों तरफ से बंद कर दिया। अब यहाँ पे विफाक के अंदर एक इजलास हुआ। राना सनाउल्लाह ने का वहाँ पे खैबर पख्तूनख्वा के चीफ सेक्रेटरी थे, उनके IG भी थे और दीगर अफसरान, जारी बात इंटेलिजेंस एजेंसीज के लोग थे। उनका जी ये जो विफाक पर चढ़ाई को रोकना सूबाई हुकूमतों की जिम्मेदारी है, उसके ऊपर डालने की कोशिश की। अब पाकिस्तान तहरीक इंसाफ ये स्टेज लगा रही थी, जो पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की वो पुलिस जो IG पंजाब को या पंजाब पुलिस के एहलकार SHO आते हैं और उन्होंने कहा जनाब के, और 75% स्टेज का काम मुकम्मल हो चुका था, उनका जी आप यहाँ पे स्टेज नहीं लगा सकते। अब उनसे पूछा गया जी आप ये स्टेज क्यों नहीं लगा सकते, इसकी क्या वजूहात हैं, तो जारी बात है उनके पास कोई इसका जवाब नहीं था। उन्होंने सादा सी एक बात की जो पाकिस्तान में सबसे मुनासिब बात है। उन्होंने कहा देखें जी ये ऊपर से हुक्म आया है तो इसलिए आप नहीं कर सकते। लेकिन इकराम राजा साहब जो हैं वो सहाफ़ी CNN के, उनकी खबर ये है कि रावलपिंडी हसास इदारे के ऑफिस के सामने मरकजी स्टेज जिससे इमरान खान ने खिताब करना था, पुलिस ने उसे हटाने का हुक्म दे दिया है। PTI अब 6 रोड फ्लाई ओवर के पास मरकजी स्टेज बनाएगी, रहमानाबाद का जो इलाका है। तो अब इसका मतलब यह है कि कहा गया जी वहां पे कोई हसास इदारे का ऑफिस है, तो हसास इदारे के ऑफिस के सामने आप स्टेज नहीं लगा सकते, ना इमरान खान खिताब कर सकते हैं। तो इसलिए उस स्टेज को फिलहाल पुलिस ने रोक दिया है। फिर अब आपको समझ आ गई होगी कि यहाँ चीजें कैसे चलती हैं और चीजें कौन चलाता है। अब मैं आपको यहाँ पे एक खबर और देता हूँ, फिर फैसल वावड़ा वाले मामले की तरफ आ जाते हैं। जनरल आसिम मुनीर और जनरल साहिर शमशाद की तैनाती का बाकायदा नोटिफिकेशन वजारत दिफा ने जारी कर दिया है और गजट ऑफ पाकिस्तान में छप गया है और उसके साथ जनरल बाजवा की जो रिटायरमेंट है उनका नोटिफिकेशन भी छप गया है। उसके साथ अमरीकी सिफारत खाने ने जनरल आसिम मुनीर और साहिर शमशाद को मुबारकबाद दी है और इसके ऊपर आज इंटरनेशनल मीडिया जारी बात है सारे का सारा लिख रहा है और वो कह रहे हैं कि इससे क्या फर्क पड़ेगा। न्यूयॉर्क टाइम्स का कहना है कि पाकिस्तान के आर्मी चीफ को 2 फौरी मामलात का सामना करना पड़ेगा। पहला, मुल्क की बीमार मईशत की तामीर नौ, यानी जो मईशत है वो पाकिस्तान का सबसे बड़ा इशू है। देखना यह है कि नया आने वाला चीफ उस हवाले से क्या रोल प्ले कर सकता है। दूसरा, फौजी इस्टेब्लिशमेंट पर अवाम का एतमाद बहाल करना। यह है असल पॉइंट कि जिस क्राइसिस का पाकिस्तान की इस्टेब्लिशमेंट इस वक्त सामना कर रही है, माजी के अंदर कभी भी इस किस्म की चीज़ें नहीं हुई। अब मैं आपको एक और बात बताऊं कि बहुत सारे लोग अभी बहुत सारा जश्न मना रहे हैं, लेकिन शुजा नवाज साहब की जो किताब है अगर आप वो पढ़ें तो उसके सफ़ा नंबर 264 के दी बैटल फॉर पाकिस्तान उस किताब का नाम है, वहाँ पे जहाँ पे जनरल आसिम मुनीर के हवाले से लिखा गया है कि वो इख्तलाफी आवाज़ों या फ़ौज की मुतय्यन करदा लाइन से रूगर्दानी करने वालों बयानियों को
قطعاً برداشت نہیں کریں گے۔ میں آپ کو ایک خبر اور دینا چاہتا ہوں جسے آپ کو اندازہ ہو جائے گا، تھوڑا سا جشن یہ جو منا رہے ہیں کہ بہت یہ کہا جاتا ہے جی وہ شوکت صدیقی صاحب کے ساتھ بڑی زیادتی ہوئی، اسلام آباد ہائی کورٹ کے وہ جج تھے تو ان کو ان کے عہدے سے برخاست کر دیا گیا۔ ذرا آپ کی اطلاع کے لیے عرض ہے کہ جب شوکت صدیقی صاحب کو برخاست کیا گیا تھا ISI کی کمان کس کے پاس تھی، تو تھوڑا سا یہ جو نون لیگ کے دوست یہ آگے پیچھے جشن منا رہے ہیں وہ ابھی اس سے نکل جائیں تو چیزیں تھوڑی سی کلیئرٹی کے ساتھ ہو جائیں۔ چونکہ جنرل باجوہ کی بات ہو رہی ہے کہ جنرل باجوہ ریٹائر ہو رہے ہیں، تو آپ جانتے ہیں کہ جنرل باجوہ کے حوالے سے ان کے کچھ ایسٹ سے متعلق خبر آئی اور فیکٹ فوکس احمد نورانی صاحب نے وہ خبر چھاپی جس میں بتایا گیا جی وہ اچھے خاصے مالدار آدمی ہیں، ان کی مسز بھی اور ان کی بہو بھی اور ان کے بیٹے بھی، اللہ تعالیٰ ان کی دولت میں مزید اضافہ کرے جی۔ ہر شخص کے بارے میں دعا کرنی چاہیے کہ اس کا رزق اضافہ ہو۔ لیکن یہاں پہ مسئلہ یہ ہے کہ جنرل باجوہ کی فیملی کی ٹیکس تفصیلات لیک کرنے پر ان لینڈ ریونیو کے 2 افسران، جس میں بتایا گیا کہ ڈپٹی کمشنر ان لینڈ ریونیو عاطف نواز وڑائچ ہیں اور ڈپٹی کمشنر ان لینڈ ریونیو ظہور احمد ہیں، ان کو عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے اور دونوں افسران کے لاگ ان اور پاس ورڈ سے مبینہ طور پہ ڈیٹا لیک ہوا ہے اور مزید تحقیقات جاری ہے۔ دیکھیں کتنی جلدی کلپرٹس تک پہنچنا اور کیسے ان کو منطقی انجام تک پہنچانا، یہ ہے پاکستان کا کمال۔ آپ کو یاد ہوگا پاکستان کی سپریم کورٹ کے ایک جج قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی بھی کچھ ٹیکس کی معلومات لیک ہوئی تھی۔ آپ کو آج تک معلوم ہو پایا ہے کہ قاضی فائز عیسیٰ صاحب کی ٹیکس معلومات کس نے لیک کی تھی، کس کے پاس ورڈ سے، کس کے لاگ ان سے ہوئی تھی؟ تو اس ملک میں یہ طے شدہ بات ہے، باقی ساری باتیں اپنی جگہ پہ ہیں، کچھ ہلکے ہیں ان کے بارے میں آپ نہیں کر سکتے، باقی آپ وزیر اعظم کو بھی گالیاں دینا چاہتے ہیں دے لیں، جو مرضی کرنا چاہتے ہیں، لیکن وہاں پہ آپ جائیں گے تو پھر آپ کو تھوڑی سی پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا، تھوڑی سی نہیں اچھی خاصی پرابلم کا سامنا کرنا پڑے گا۔ اب اس سب کے بیچ میں جو ایک اہم شخصیت ہے، جو ظاہری بات ہے شہباز شریف صاحب ہیں، وہ جناب عالی چلے گئے ہیں یہاں سے ٹرکی اور ان کا 2 دن کا وزٹ ہے اور ظاہری بات ہے وہ ان کے لیے اب یہ پلیئر میٹنگ اور پلیئر ٹور ہوگا کیونکہ اپنے سارے کام یہاں پہ کر کے چلے گئے۔ اب آ جاتے ہیں اس بات کے اوپر کہ فیصل وابڈا کو کر کے نواز شریف کے لیے گراؤنڈ سیٹ کر دی گئی ہے اور عمران خان کی کم از کم ایک گن سے جان چھوٹ گئی ہے، وہ کیسے؟ اس سے پہلے خبر دے دوں، خبریں تو پہلے بھی آپ جانتے ہیں کہ نیب کے حوالے سے کتنا کوئی نیب ایکٹیو ہے اور کتنا کچھ کام ہو رہا ہے، لیکن اب نیب کو ختم کرنے کا مطالبہ کر دیا اور یہ کس نے کیا ہے؟ یہ شاہد خاقان عباسی نے کیا، اور شاہد خاقان عباسی نواز شریف کے یا مریم کیمپ کے ان کا کیا تعلق ہے آپ وہ بھی جانتے ہیں، تو انہوں نے کہا جی یہ نیب جو ہے اس کو مکمل طور پہ ختم کر دیا جائے، یہی مسئلے کا ہے، بالکل ختم کرنا چاہیے۔ فیصل وابڈا پچھلے 2 ہفتوں سے بہت محنت کر رہے ہیں، عمران خان کے خلاف بہت ساری باتیں کی اور پریس کانفرنسز کی، پھر ٹی وی کے اوپر تحریک انصاف کے رہنما کے طور پر کلیم کیا اور کہا میں تحریک انصاف کا۔ آج ہوا کیا؟ میں نے آپ کو بتایا تھا کہ عدالت نے ان کو 2 آپشنز دی ہیں، غلطی تسلیم کر لو 63(1)(c) کے تحت ڈسکوالیفائی ہو جو اسمبلی کا ٹینیور ہے اس کے لیے، دوسری صورت یہ ہے کہ 62(1)(f) کی کارروائی۔ آج عدالت نے ان کو وہاں پہ کہا کہ آپ نے غلط ایفیڈیوٹ دیا اور جی مان لیا، اور ان کو کہا جی آپ یہاں پہ کہیں میں گڈ انٹینشن کے ساتھ ریزائن کر رہا ہوں، تو ایک تو ان کو انہوں نے کہا جی میں گڈ انٹینشن کے ساتھ ریزائن کر رہا ہوں، تو عدالت نے فی الحال ان کو ریلیف یہ دیا ہے کہ تاحیات نااہلی ختم کر دی ہے اور اسمبلی کا جو موجودہ ٹینیور ہے اس کے لیے یعنی 5 سال کے لیے ڈسکوالیفائی کیا گیا ہے، جس کا مطلب یہ ہے کہ آئندہ الیکشن اور سینٹ کے الیکشن کے لیے وہ کوالیفائی ہو جائیں گے۔ تو فیصل وابڈا کی سینیٹرشپ جو ہے، جو پاکستان تحریک انصاف کے توسط سے وہ جیت کے آئے تھے، اس سے ان کی جان چھوٹ گئی ہے، تحریک انصاف کی ان سے جان چھوٹ گئی ہے اور وہ اس سے استعفیٰ انہوں نے دے دیا۔ اب یہاں تک عمران خان کی حد تک تو کم از کم یہ ہے کہ وہ اب کلیم نہیں کر سکیں گے، انہوں نے خود آج نکل کے بھی ایک بار کہا، صحافی نے سوال کیا، انہوں نے کہا جی میں تحریک انصاف کا حصہ نہیں ہوں اور وہ سیٹ بھی خالی ہو گئی، چلیں یہ بھی ٹھیک ہے، لیکن میں آپ کو ایک بات بتاؤں، یہ فیصل وابڈا کو ریلیف دیا جانا مقصود نہیں ہے، ان کو بھی دیا جانا مقصود ہے۔ وہ پریس کانفرنسز اس لیے کروائی گئی تھی کہ ان کو 2 ہفتوں کے اندر اندر ہی ان کا اجر مل گیا ان کی محنت کا جو انہوں نے عمران خان کے خلاف اتنی کی، لیکن بنیادی طور پہ یہ تاحیات نااہلیاں ختم کرنے کا گراؤنڈ سیٹ کیا جا رہا ہے، یہ ماحول بن رہا ہے، ایک نیا جو این آر او کی ہم باتیں سنتے ہیں لوگ، تو آج ایک کورٹ رپورٹر نے ایک ٹویٹ کیا جوڈیشل این آر او، جس کا مطلب یہ ہے کہ اب عدالت سے اب آنے والے چند دنوں کے اندر اسی قسم کی ڈسکوالیفیکیشن نواز شریف کی ختم ہوگی اور یہ ماحول آج فیصل وابڈا کے نام کے اوپر بنایا گیا ہے، مقصد باؤ جی کو ریلیف دینا ہے، اور ظاہری بات ہے یہ اتنی بڑی تعیناتیاں، یہ بہت کچھ جو عمران خان باتیں کرتے ہیں، اب ایک ہی مقصد ہے عمران خان کو ڈسکوالیفائی کیا جائے اور نواز شریف کی تاحیات نااہلی کو ختم کیا جائے۔ اب دیکھیں یہ چیزیں کب اور کیسے ہوتی ہیں، اپنا بہت سارا خیال رکھیے گا، خدا حافظ۔